नाज़रीन आपको बरह रास्त इस्लामाबाद लिए चलेंगे। रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है। काम करता है और उसने भी एक वीडियो बना करके डाली और ये सारे लोग एक्चुअली जो इमरान खान के कत्ल के ऊपर जो है वो काम कर रहे हैं और ये उस सारी स्कीम के छोटे छोटे हिस्सेदार हैं जिसके ऊपर ये लोग काम कर रहे हैं और एक मजहबी मुनाफरत पैदा करना चाहते हैं। ये वाहिद हुकूमत है जिसने अपने सियासी मुखालिफिन के ख़िलाफ़ पहले ब्लास्मी के यानी तौहीन मज़हब के केसेस बनाए, उसके बाद टेररिज्म के केसेस बनाए और अब जब वहाँ पे भी बात नहीं बनी तो ये मुख्तलिफ़ बयानात को लेके एक मजहबी मुनाफरत का माहौल बनाना चाहते हैं ताकि इससे उनको जो है चूँकि वो पोलिटिकली एलिमिनेट नहीं हो रहे तो फ़िज़िकली एलिमिनेट जो है उनको किया जाए। और ये तमाम जो सहाफ़ी हैं, ये जो मीडिया स्ट्रेटजिक सेल में काम कर रहे हैं और ये जो नून लीग में और ये मरियम नवाज शरीफ इसके पीछे सारा जो स्ट्रेटजिक सेल है वो चलाती हैं, पैसे भी वही खर्च करती हैं, स्कीम बनाना जो है वो उनका काम है और ये सारा बड़ा अनफॉर्चुनेट काम है जो हो रहा है। और मुझे बड़ा अफसोस है कि फ़हाद हुसैन जैसा आदमी जिससे आप तवक्को करते हैं कि वो कोई इस तरह के मामलात में नहीं पड़ेगा, वो भी इस सारे अमल का हिस्सा है। भारत इंशाअल्लाह ताला ये तमाम लोग हैं और इन तमाम लोगों की बारी भी आएगी, कोई ऐसी बात नहीं है। यहाँ तो सदा बादशाही तो सिर्फ अल्लाह की है। ये जो भी कर लें इसका इनको जवाब मिलेगा। तो मैं पहले डॉक्टर सानिया से रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारी जो 2 टेलीथॉन्स हैं उनके ऊपर आपको एक तफसीली ब्रीफिंग दे दें और पैसा खर्च करने का तरीका बता दें, फिर हम जो सियासत है उसके ऊपर बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप सबको मैं सलाम पेश करती हूँ और बहुत अच्छा लगा, बहुत अरसे बाद आप सबसे बात हो रही है। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि जो 29 अगस्त को जो टेलीथॉन हुई थी उसकी जो फ़ाइनल जो फ़िगर्स हैं वो हमने कल रात को रिलीज़ की हैं, वो क्या हैं, और फिर बात करेंगे कल के टेलीथॉन की और फिर ख़र्चे पे किस तरह से हम उसको ख़र्च करने का सोच रहे हैं और उसकी टाइमलाइन क्या है। तो जो 29 अगस्त की जो टेलीथॉन थी उसमें 5 अरब के प्लेजेस आए थे और उसमें 2 अरब का जो प्लेज था वो एक ही शख्स ने किया था और वो रिहेबिलिटेशन के लिए उन्होंने प्लेज किया था। तो वो इमीडिएटली पैसे हमें मालूम थे कि वो इमीडिएटली नहीं आएंगे। इसके अलावा 2 अरब नहीं, 5 में से 2 अरब जो थे वो रिकन्स्ट्रक्शन के लिए थे। अभी हमारे अकाउंट्स में पहली टेलीथॉन में जो कुल पैसा आया था वो 5 अरब रुपया था। हाँ। 5 अरब में से जो 2 अरब रुपया था वो रिहेबिलिटेशन के लिए था, जो टेक्सास के एक आदमी ने जो है वो दिया था और वो सेकंड मरहले में आना था। तो अभी इस वक्त बैंक में हमारे पास 3 बिलियन 30 मिलियन आए हुए हैं और ये इसकी डिटेल जो है ये हमारे 3 अरब 30 करोड़ 3 अरब 30 करोड़ आए हुए हैं और ये बैंक में इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं। इसमें से 1 बिलियन 92 मिलियन जो हैं वो बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने भेजे हैं और इसमें से 1 बिलियन 938 मिलियन यानी कि ऑलमोस्ट 2 अरब जो हैं वो पाकिस्तानियों ने भेजे हैं। डॉक्टर साहब अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं ये फिगर उर्दू में ज़रा बता दूँ। प्लीज़। ये जो टोटल फिगर है अब तक जो टोटल प्लेज था जैसा डॉक्टर साहब ने बताया वो है 5 अरब रुपए का। उसमें से जो पैसा अभी तक हमें रिसीव हो चुका है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से हमें 1 अरब और 90 करोड़ रुपया जो है वो मिल चुका है और जो पाकिस्तानी हैं यानी यहाँ पे उनकी तरफ से 1 अरब और 93 करोड़ रुपया मिल चुका है। तो कुल मिला के आप अंदाज़ा लगा रहे हैं कि तकरीबन जो 3 बिलियन 30 मिलियन इस वक्त हमारे पास बैंकों में हैं। मगर जो अहम बात है वो ये है कि हमारे पास बाहर से 3.3 मिलियन डॉलर आया है और क्रेडिट कार्ड की ट्रांजैक्शंस जो फेल हुई हैं वो 17 मिलियन डॉलर्स की हैं, यानी कि 3.8 बिलियन जो है वो ट्रांसमिट नहीं हो सका क्रेडिट कार्ड से बाहर से कुछ वजूहात की बिना पर जिन पर भी मैं रोशनी डालूँगी।
یہ ابھی تک جو پیسے آئے ہیں اس میں سے 16% جو ہے وہ انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز ہیں اوورسیز پاکستانی سے، اور 83% جو ہے وہ پاکستان سے آئے ہیں، اور مجموعی طور پر ہمارے پاس 97,507 ڈونرز ہیں، یعنی کہ آلموسٹ 1 لاکھ لوگوں نے ڈونیشن دی ہے۔ جو ایوریج سائز آف ڈونیشن ہے وہ اوورسیز پاکستانیز کا 69,000 ہے، اور جو پاکستان سے ڈونیشن دے رہے ہیں اس کا ایوریج سائز جو ہے وہ 24,000 روپے ہے۔ تو یہ بہت ہی سبسٹینشیل ڈونیشنز ہیں، اور یہ جو پہلے سائیکل میں یعنی کہ 29 اگست سے لے کے 10 سپٹمبر تک 17 ملین ڈالرز کی جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ پروسیس نہیں ہو سکی ہیں۔ اور ہمیں کیسے پتہ ہے؟ ہمیں اس طرح پتہ ہے کہ ہماری ویب سائٹ ہے، اور ویب سائٹ پہ جب لوگ آتے ہیں اپنا کریڈٹ کارڈ سوائپ کرتے ہیں اور ڈیٹیلز ڈالتے ہیں، سم ڈالتے ہیں، تو جو تھرو ہو جاتی ہیں وہ تو ہمارے بینک کو ہٹ کرتی ہیں اور ہمیں معلوم ہوتا ہے، مگر جو فیل ہو جاتی ہیں ہمارے پاس ان کا بھی ڈیٹا موجود ہے۔ تو ایک بہت بڑے پیمانے پر پاکستان کے اندر سے اور پاکستان کے باہر سے لوگ اس کاز کے لیے پیسے دے رہے ہیں، اور چیئرمین عمران خان کی کریڈیبلٹی کی وجہ سے، ان کی دیانت کی وجہ سے یہ پیسے موبلائز ہو رہے ہیں۔ اب کل جو ہم نے جو ٹیلی تھون کی ہے وہ 2 گھنٹے میں 5.2 بلین یعنی کہ 5 ارب سے زیادہ 2 گھنٹے میں اکٹھے ہو گئے ہیں۔ پچھلی دفعہ جو ہم نے ٹیلی تھون کی تھی وہ 3 گھنٹے کی تھی، اور یہ صرف 2 گھنٹے میں، اور ابھی بھی کالز کا سلسلہ بند نہیں ہو رہا تھا، رک نہیں رہا تھا۔ ویب سائٹ اور کل آج صبح 2 بجے کے بعد کتنی کمٹمنٹس آئی ہیں اس کی ابھی فی الحال ویزیبلٹی ڈیٹا میرے پاس نہیں ہے۔ تو یہ میں آپ کو شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ ایک بہت بڑے پیمانے پر لوگ جو ہیں اس وقت خان صاحب کی کال پر رسپونڈ کر رہے ہیں، پیسے بھیج رہے ہیں، اور اب ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس پیسے کو بہت ہی شفافیت کے ساتھ ایک منظم، شفاف، غیر جانبدارانہ انداز سے ہم اس پیسے کو خرچ کریں۔ تو ہم نے مشاورت کا عمل 29 تاریخ کے بعد ہی شروع کر دیا تھا، اور ایک بہت ہی وسیع مشاورت کے بعد اور سوچ بچار کے بعد ہم نے جو میکینزم سوچا ہے وہ یہ سوچا ہے کہ ہم یہ کیش لوگوں کو ڈسبرس کریں اور جلدی سے جلدی کریں، کیونکہ ہمارا ایکسپیرینس بھی ہے ساتھ ایمرجنسی کیش میں دینے کا، تو اسی ایکسپیرینس کو امپروو کر کے ہم یہ کیش دینا چاہتے ہیں۔ اب تھوڑا سا ہٹ کے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب حکومتیں ایسی قدرتی آفات میں دیتی ہیں امداد لوگوں کو، اور ویب سائٹ پہ جب لوگ آتے ہیں اپنا کریڈٹ کارڈ سوائپ کرتے ہیں اور ڈیٹیلز ڈالتے ہیں، سم ڈالتے ہیں، تو جو تھرو ہو جاتی ہیں وہ تو ہمارے بینک کو ہٹ کرتی ہیں اور ہمیں معلوم ہوتا ہے، مگر جو فیل ہو جاتی ہیں ہمارے پاس ان کا بھی ڈیٹا موجود ہے۔ تو ایک بہت بڑے پیمانے پر پاکستان کے اندر سے اور پاکستان کے باہر سے لوگ اس کاز کے لیے پیسے دے رہے ہیں، اور چیئرمین عمران خان کی کریڈیبلٹی کی وجہ سے، ان کی دیانت کی وجہ سے یہ پیسے موبلائز ہو رہے ہیں۔ اب کل جو ہم نے جو ٹیلی تھون کی ہے وہ 2 گھنٹے میں 5.2 بلین یعنی کہ 5 ارب سے زیادہ 2 گھنٹے میں اکٹھے ہو گئے ہیں۔ پچھلی دفعہ جو ہم نے ٹیلی تھون کی تھی وہ 3 گھنٹے کی تھی، اور یہ صرف 2 گھنٹے میں، اور ابھی بھی کالز کا سلسلہ بند نہیں ہو رہا تھا، رک نہیں رہا تھا۔ ویب سائٹ اور کل آج صبح 2 بجے کے بعد کتنی کمٹمنٹس آئی ہیں اس کی ابھی فی الحال ویزیبلٹی ڈیٹا میرے پاس نہیں ہے۔